बलोच नसल खुशी न खिलाफ एनो नना दरना चिलो पंचमी को दी ओ एनो नना लाइव सेशन प्रोग्राम है हराठी ननहर दे मन फैमिली नो मामो ना ते ना उफ ता दर्द साल आता इंतजार वो अंत उम्मीद है सुनो इस्लामाबाद अब सुनो ओकुल्ले बिने ना एनो नन तो नवार बीबी हफ्सा रे अराना बाबा गुलाम फारूक है हर्ष साल मरे एक वेगो है बीबी अफसा कना सवाल दा दे के नुमे अब्बान बेदिस पेन का सफ नुमे देर संभालेंगे अब्बान इंतजार अट निखन तन माजूर महसूस दा दर्द दा तकलीफ तो एनो नि बसुन इस्लामाबाद नियंत है बसुन सुनो मावरा एनो में देर संभालेंगे ये गुलाम फारूक नमसद बीबी अफसा अनु मैं अपील करनी उठ कर अब्बा नौ साल मैंने लापता है कन अब्बा ये दराबाद न फेर कंपनी इनते ना ने राई रसी नो मसीन ना ने पेनिच सहारा ना ने नुम बे सहारा उन कन ईलो मसीम चुंको ना ने ना ईरुन कन अब्बा लिंगा कन खंगे ना सलीसुर कन दूई ना सलीस ते ना अब्बा ना इंतजारन कना खंग सली सोर कना दू ना माजूर मस ई करे डार मजबूरी अम सोर तू सोर तसे उम्मीद से कना उम्मीद दादे के कना अब्बा बरे अवल ना अब्बास ओ हमेशा मुसाफिर सम ना ना खुश सुंग ना अब्बा रे ईद करे के मोबाइल अम ना ना खलोस के ना अब्बा रे अरा ठीक है नहीं कहना बाल लिया ना ना पूरा ना औरत बामस ना ना बल्ला कहना वो ना गम दिया नहीं ना बेगम करे कहना पीड़ा ही ना गम दिया बेगम करे ना ना नुम बेसारा हूँ कि ना ऐसे उम्मीद सब नंते ना मचाए तो रात रहेंगी ने ना ना नू नहीं ना बेसारा मसुन नन बाबा ना वल इलोस दाई दक बस सुना ना ना बाबा दाई दे इत बस कम ना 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 खुश सुन ना ने आई द खुशी दी गिद्रिंग आ रखे ना ना बाबा बस सुन ना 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 खुश सुन हो ना खुशी ना नो ना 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 कि ना ना बाबा बस सुन दास कि ना ना बाबा राते मिना आई दक बरे ना ना दिन तो सोचे ना ना दिन ना दास मो ना कानक ना ना बाबा फ ना दिन ना मो ना कान कना इलुम बरे और रफिक कना मां दा सवाल लिखे ऐ अम्मा कुल ना मदरसा का बरे रा बाख तर रफिरे कना बान दे बफकने रिया ननो दिदाई लो इतने दी करे चुप कर ला मेरा माने ना अब्बा बरे ओ कुल चुना तिखानिक पाय अम्मा कुल इतने मास की दिन अब्बा तो कारे यंदे तन्या कावे कना अम्मा पाइस्ती कना मार सब्र क्या खेना अब्बा बरे कना अम्मा उना इलो त्यां दिना उस तरह बीमारी है तम्मानी कना अम्मा उना इंतजार है त्यां दो गंदा दिना नुम तम्मानुम नुना नुम बे सारा बसुन नुने से सारा से नाम उमी दफ़ दसा कना सवाल मोहम्मद हुसैन ने नाको यक पिस्से कोपग ऐश चुक के तई चुक गा रे त्वचे महसूस कन गए गिस चोंच लगाए तो ए उम्र छे उम्मीद आरता दा अरे ए दौरे तहा मावती वक्त जिंदगी गसेता में सुकूनत अमा ठेम्बा के वाक्य शुरू बु के मजाक छे गसा दरखनक बु छे गसा बरक बु म गसेतान छे बेचैन ये शुरू बु गसेता मार्ची कना गसेता सुकून निस्ते मारवा दरियावती खार ये कनगा खारा छे दिल फुशीते गिसा कहाँ गिसा तो परेशानी अंशें के हम मैं फैमिली दुरी अंशो परेशान भी के मैं बचा फुटबॉलर या वशें ग्वाजी को ग्वाजी तहा आंचें जा गया मैं जंदे का सूरत हम आंचें जा गया आ जालिमान दस्ता दात हम मैं गिसा तनु अंशे परेशानी है तो अरवादा चाह रहा हूँ बचा के मास मना जोस्त का अरवादा
منی زاگ گمنا جس کا نارواتا کہ میں براسا رہا تو برت ہاں ماں سے منہ جس کا تو میں زاگا رہا برت کجا سر کو نکے سے تھا مارچی کنا نماز تھا کہ ماں نماز آئے میں سر دما گنچو چکر رہ گئے کہ میں نماز آنا نماز سن بھو گئے میں کسے تھا انچیں بیچے نہیں ہے یہ چار دم پانچ دم آئے میں کسے تھا شہر سکون نگند گیا میں واپ چوابا نہیں میں ورق چورگا نہیں تو ہر وقت میں فکر کرنے گیا میں کسے تھا ایک چیزیں گا رہے تو فیملی تھا انچو پریشان انو میں نے گنڈے نماز کے ٹیلیفون کو تو سوتے گئے میں نے ناکو رندا میں ناکو بیار گوں تو انچو پریشان نہیں بیچے نہیں ہے تو ماں یہ بلائیں سفر ان کا رہا اب تک یہ ہوتی میں مجبوری واسطہ تک مارا ہے شوق نشتہ کہ ماں بیا اسلام آباد روڈا نسل مرندا بگریا فریاد بھیجنا تو ہمیں پریشانی ہے ماں چکا پریشان ہے گسے تھا گس چو گسان ہے گردا چو گردگان ہے ماں کوشش کرنا یہ محنت کرتا کہ موتی زاگ اندر گئے جاں ہاں ہر جا گئے ہر چہدارے بوتا میں شوتا گا پر ہمیں یہ رستہ تھا کہ در کہتے ہیں در کہتے ہیں گسے تھا ہمیں انتظار رہتا ہے گسے تھا زاگ در کہتے ہیں در کہتے ہیں تو گسے تھا ماں سنچو پریشان ہے تو ہر وقت من چاہ رہے ہیں گریہ کا زاری کرنے گئے ہیں ادا کپی ادا کپی تو من زاگ گا رہے ہیں تو ای زاگ ایک منٹ ہی گھر بوتا گا آرہا منا چو پریشان کرتا کہ من زاگ گا کجا شوتا تو ہمیں بچے کہ واسطہ ہر وقت فٹ بال کو میں دل چو خوش بچکا نہیں دے ماں سنگت نہیں دے ماں ہر جگہ گشت کہ پیسل اسپرٹ تھی نام ہے پیسل اسپرٹ چما دور ہیں گندگ نبی تو یہ ظالم آن چو داشتا ماں امید کرنا میں ان کر رہا ہاتھ تکا کہ میں یہ گپ گوش دارک بھی میں کسے تھے پریشانی دور کے میں محل لیتا ہے پریشانی دور کے تو گورنمنٹ کو اپیل ہیں وہ ادارے کو اپیل ہیں ہاں میں زاگا ہر سے گناہ کرتا مجرم کاری کرتے گئے تو ہر عدالت پیش کا عدالت آج سزا ہی تھا ہمارا قبول ہے تو ہمیں محنت تھا میں اسلام آباد آتا سر بوتا گا میں گوار ماں سے روڈا سر نشتا گا چکا ماں پریشان ہے تو ہر جاگہ میں گندا ہمارا چکا پریشان تھے ہر ایک ہی کہتے ہیں ہمارا چاری ہم ہر وقت گرے ہوئے زاری کرنا گا گونگ عدالت حافی لیں کہ میں زا گم بازیاب کا کسا سر کا میں کسے تھے پریشان ہے دور کہتے ہیں میں حالت وش بھی تھے ہمارے دریں خوش بننے گورنمنٹ اپی لیں کہ میں دریں لافت ہے مردوں میں در کا میں دستہ بیدا میں خوشحال بننے میں نے بس ہمیں مر گئے کنا مسٹ می سوال لما ہوری آنے اما تو ہما منظر بارہا بگو کہ تئی دیما آپریشن دوران فوج تئی چک کا برتا آچونی منظر بوتا آئیش پت سمیں زندگی چھونے مگل با مدما سا ٹھوکا کن گا بھئی بچ بانگا نواز پڑے سی دما بلات کا نواز کٹا سیا وقت یا آگا یا چاپات کا لوگ اچھی ہے مردم زاگے ہیں اس تا کل کشتا گا تھی گرما مند کشتا ہی دوئیں دستا ایر کا دست شردہ سی ایر باز کا دوئیں دستا کھڑک سو بھر گئی تھی مگر ایسا مست میں بچہ بھرنا کچھ تھی ماں مکھا رہی تو ہم اسی مکھا رہی میں بھرا ہی نہ میں دیس تا میں بچ گھٹا کھج تھی آج میں بنات کا زمین کر گا اس تب نہ روح سگا نہ تھست گا نہ بے ہوش بھی سگا نہ تڑپ سا میں چکا تڑپ سا آئی چکا گرے سا میرے باب تھی میرے باب تھی مردمات کا دنیا کا گوشتی کاری تھی بس کاری تھی بیگا کاری تھی بنگ نبار تھی کمیں بیا کتی کاری تھی مانگا گرکسا ماغا گرکسا چوریاں چکا سمیں رندہ کبتا گا گرمتی چکاں اس خات مسلمانہ دا سنگاں سرسا دا سنگاں ہمیں دو جی نکل سنتی جو بڑیاں یندرہ کپتیاں بے حالاں بے ہندہاں بے کمراں اچھی نیستنے اللہ ناما سرا اچھی نیستنے منہ چیٹ سی منہ سنبھالتی میں یہ الگ سی منہ ڈکی نکھو سی منہ گمز خراک سی منہ جیو جانک سی نیما آوان دیما پشکاں مچا ماں کور بھی سنگاں پالاں سوک بھی سنگاں منہ دنیا سنبھالنا ہے
Man kaut kas tāds izrādījās, ap tādu rāmu, jādaugos, tā tā gārba, marā korbīs, gaulā gārba. Man tā man bilā gārba, es zindījā, man gārī, ksārī, man kazīja gārdā, man jā, man bacā lākārī. Man ikarī umēndē dāstā, man uz tā kazīja, man bacā gulmā, man tā labi arī, nē, man bilā brūvā gārba. Es zindījā, marā ksārī, kazīja Allā, manā margīdā. Ja man bacā bērī man Allā sautie murādēdā. Nā dīni manā vārds nēma nākojā, ma cēnā kanā manā cēvā sastēm bēvā sēnējā. मनी चार्मी सवाल मोहम्मद शरीफ एगुमा मोहम्मद शरीफ तो वती अब्बाए बेगुआई बारह बगो अब्बाए कमी चिक्का महसूस भी चौदह साल लगे था मैं फिर सुइया जिला डेरा पुटिया मोदा शुदा मैं मोदा प्रताश मैं वाला जुड़ तो संगतात कामा मफोल कुदा मां गुस्ता मर्शी बांग गति पैदा के लिए था बका तो हिल भी थेगा सायदान शुदुगा वड्रां शुदुगा सरदारां शुदुगा कसम मैं अपील नैश कुदा पर मार सोच मिशे मदूमी दारग मार्चने अल्लाह पाक का दुआ लौटने अल्लाह दरा निश्चित हूँ मैं यकीन मैं सोच मैं दिमाग मैं अल्लाह तरफ आया मार महसूस हमें भी गए मर्शी मैं माथ मैं गुहार दर्पण दर भी गां जलील भी गां गुहार भी गां शे वजाज भी गां वही बच्चा है वही फेदा है वही कौम अवस्था पर मना जिंदा महसूस हमें भी गए माँ पैसा लाडा खन गया था मटे माँ मैं ईद बीतना हर कसर ईद नौक जर को माँ जर नजुड़ता माँ माँ जर जान नको माँ गिर माँ मटे माँ कमरा अंदर पैदा सो लिख निश्चित मैं चम को अण दिया फुर मैं संगत मैं चाचा हाँ मैं नाजत करीबा को नमाज ईद पढ़ मैं ईद को अण दिया गुजर गया मैं हमारे माँ मैं पैसो जेला मैं पैदा मटे में जेला शुदा मैं सिर नफ दिया मटे में पैदा कर तो मैं सिर खुदा मई बच्चे अकी हस्ते मजा है हमा मना बार बार रिंग दा गुशिया पा डाडा ता दे डाडा प्यार मनी मर्शी हम यार चे वल दिया दे बस मैं उम्मीद खुद अति मारंगा करो इन दाखत गा हम शी दुआ गो संगत दुआ गो बरकत गो इंशाल्लाह ताला मैं लापता अफराद अर्ची कसता मई वदी फिर अल्लाह वदी हुकुम है नबी सद का कोला बाजे आपका मेहरबानी दासकना पंचमी सवाल गुलबख्ता ने अम्मा ना मार चुना की टी बेगुआ कनिंगा दाखा सो बल्लो सफर करेनुस अंत उम्मीद सिया शायद नी दाकन मालव असल इस्लामाबाद अबतनुस और इस्लामाबाद अबनिंग तो उन पुलिस नु में आखस लाठी चार्ज करे सी ओ पंच घंटा ज्यात नुम बगैर एफ आई आर जेल अठी असे गनो को न्याड़ी से तुन तोरिंग मसुरे बाज टार्चर मसुरे ओ अंत उम्मीद से किने तेना और आगान कशा इस्लामाबाद इसर करे हमें तो नन परेशान हूँ फैतुल्ला के बाद अरठे नन तेम पतें की लम्मा बाबा ही रीलम तूल ने नन अरठे माओ गए ने ओन अपने अले ने नन ओ
ਇੱਚੋ ਕਸੂਰਸ ਔਖਤ ਉਹ ਚੁਣਾ ਸਕ ਚੁਣਾਂ ਕਸੂਰਸ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਬਾ ਸੀ ਮਾਜ਼ੂਰ ਹੋਈ ਨਾ ਮਤ ਚੁਣਾ ਕੋਨਮ ਬੇਸਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੇ ਨਿੱਚੋ ਸਾਰਾ ਪੱਕ ਨਾ ਨਾ ਤਵਾ ਕੇ ਨਾ ਕਿ ਨਾ ਚੁਣਾ ਤੇ ਨਾ ਨਾ ਇਲ ਮਾਤੇ ਖੁੱਲੇ ਅੱਲਾ ਥੇ ਅਗਰ ਕੇ ਗੁਨਾਸ ਕਰੇ ਨੋ ਕਸੂਰਸ ਕਰੇ ਨੋ ਦੇ ਅਦਾਲਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਅਦਾਲਤ ਮਲਾ ਨੇ ਅੰਤ ਕੇ ਗੁੜ ਕੁਲ ਫਸ਼ਾਗੇ ਤੱਕ ਉਹ ਬੰਦ ਮਰੇ ਬਸ ਕੁੱਲਾ ਨਾ ਨਾ ਉਸਤੇ ਕੀ ਮਰੇ दासक ना सवाल मोहम्मद हनीफा ने तो हमें दर्द दे बा रहा बगो कि एक आसान उम्रा स्कूल जा गहा तो इदात कगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं नाम मोहम्मद हनीफ़ है महबत का बच्चा मैं अब आवाटे में जेल अश्ताब माँ तकरीबन साल ये गता मैं अब जेल अश्ता आवाटे में मर दिया कन उगने से मैं माँ था अजब वाड़ तो इंगोश तो आ गोश तो मार पाल तो मजक से हिच शेद मन घटना है थी जर दा थी मोबाइल दा थी हर शेद दा थी तालीम लेकर मैं दस्ता नवी था माँ वाटे में बुझे मकियात को मजम भी था मसी माल चाह रहे थे मसी माँ से डुक्की भी गनेश था मैं इस्लामाबाद आद की हूँ मैं डॉक्टर अब्बास शुक्रिया गुजारो मार आपको रहम थे कि मैं आद दासक न सवाल रुबीना बलोचा ने अम्मा के न सवाल दादे के सलमान नुमाउरान बल्ला मारस ओदे दिश्तारस हमारे ओदे साल मरीक उबी गुआए ओ दाम पद नुमा जिंदा मर चलेंगे अस्सलाम वालेकुम इरुबीन बलोच सलमान बलोच ना अम्मा उठ सलमान बलोच कना भल्ला मार सके ओ यूनिवर्सिटी से बना खाना कवे के ना डिप्टी करे के तो यकुन इम सालों ना डिप्टी है मस ओ का पद दो ना पकाई ना अड्राग मसोरा कोटा का बस ते ना कागज आती जोड़ें की तो गैब मस कोटा आन दा साल स्मरिक ते इंतजार करें करें निकित उन आप भाई भी उस तना अटेक मस उन अधिष्ठार भी काटूं ते खराब मस बस लुमाग रूले जाबरीर जवान था पटेंग की सलमान बाल जवान चुना से फरमान बरदार चुना से वो 5 साल टी खाना के नहीं अंकारिम करे के सुबह ना खाना के वेगन डिप्टी करे के उन्हें ना पिंडे वाला फेंक थोड़ा पदनन बास खार मसून सलमान हम पदनन बास खार मसून बास बीमार मसून चुनाता के खानिंग रहेगा कुलदर पिदर मसून सलमान ने इन्हों चुना सके सलमान फरमान बरदार चुना सके सलमान सही नहीं हो चुना सके सलमान सलमान बास नहीं नो चुना सके सलमान ने अल्लाह मुंजी बा छोड़ा से सब उन सूरत हस्ती सस्ता मुन सीरत हस्ती सस्ता सलमान उम्र ने बास जुमको से सके बावल मई क्वार कतव के पाय भाई कमाए भाई खाने में तीन खर्च तीन अटके शिव 10 साल से सलमान लापता है हिच नहीं गुनाह नहीं डो अन्नुम कना चुनाए दरिन गायब करीर सालिम अल्लाह करो ही तो दा ये सुनूर आगाम पेश तंग तेरे टीचर के दाढ़ी का बस सुनूर दा ओ इलम ना सारा बस सुनूर यो तो बस सुनूर सलमान कने गनो करीने सलमान उस्ते को जाने
सलमान अंपति बीमार में सुन उठ कने उस तल कुने सलमान ना बराम तैयारी सलमान की जागे तो मिनट बराम तो तैयारी सलमान गायब मस्कनी यार सलमान की बीमार मसूनून सलमान ने नहीं चुनास मसूने सलमान मिस्की नो चुनास मसूने दास का सवाल सदो खाना नहीं तो सफर खान बेगुआई ये बारह बगो के ऐशी बेगुआई यश बाद ऐशी पेस हम हमें दर्द देवा जाश बीरान बूत आएगी सवाला नी जिंदगी चोंच लगाए ओ सलमान सफर खान वास्ता दिगा आवाज जिस कनो कस नए तो दात का गे उम्रा अमी बारा हबु को सफर खाना 2009-2020 में तो मापूल सफल समय दस्तालियात का आई दिपीरों डेली नी लेट में ये जलता आत का नवी समारकों मैं ब्राजात के उड़ाई ये नी ये टेमा राशार दमी साल नी अंदाजा मन लेकवा मार नहीं सा मापूल सा इंगो आगो ट्रक सा कुलां कुलावार सा मैं दस्ता ने आत का बर्शी ये माउला अंदरा मा खर्चां करना आत को एदा मैं मा सुगवार कुलात कवा माँ वसी दर्द दौरा पात कबो वसी चुकानी वास्ता पा वसी मासानी गुहारानी वास्ता पा मैं दर्द दौरा कुल्ला अल्लाह एदा रगार का ए टेमा रगार भी सा गुड़ मार नहीं सा पदार मा गुरी मैं बच मैं बराजात के आई अंदा कत्ते इन्हीं जड़ो ए अब्बा नेस्तनी बलाई आलू दासक न सवाल नादिया बलोचने नादिया तो गुहार ब्राते रिश्ते बारा हबगो तई ब्रास आज बाद जिंदगी चून लगी तरह अस्सलामुअलैकुम मैं नादिया बलोच मी ताल्लुक शखारा नहीं सरा मैंची जिंदगी बूता अब्रास ना बूता आमनी संगत बूता अर गप आई निंदक पाद आया गो मंबूता नुम नमारो ची बाज अर चीज आई महसूस बया गाइन अमा शपा की सी टी डी आ तब मैं गिसा चा पाए जाते और अम मैं देमा निब्रासा नि लट्टी दाते गुशी शे ब्रासा नम मतलब यखर बरन सैल इश्कुम नि गंडे ब्रासा रा पद सी टी डी अगे तो ती तूपा कार दाश बिम निब्रासा माउती मासार तवार को पद सी टी डी गुशी शी मतलब मोबाइल अभिदे लेकिन निब्रासार मोबाइल ने सत अगवंडू यत आई चढ़ कुरान शरीफ वांत के आफिज यत मासा गो आई आई मोबाइल ए कुरान मासा की गिरे सी टी डी एम नि मासार गो पागल औरत निगवार गो मास प औलाद पागल ना भी गुड़खे पागल अभी पद द्वार का मरशी से कमरे तर आय निगवार गो पछे मदर काय गुशी जागा मत निब्रासा पानसी ना दया निब्रासार अमे दी मजा ते सी टी डी है वो और अम्मे गिसे तो अर्चिंग का पैसा या था पैसे जुरता अर्चिंग का सामान तंगिसे आया निश बुरता शाही पद अफ्त मिरोचा एपसी वाला था एपसी वाले शी तिब्रासे मोबाइल अगर न दे तो अम्मा तिब्रासा शहीद करना शाही सारतिरा ततनी उफ्ती अंगा था अम्मे गिसा नियमगा सी टी डी चढ़ चक्कर करना गायें और अम्मे ब्रासा ने चीय का मतलब चारी तिश दिगन नियत था नू अम्मा ही दम बयान अंगा था मर दम किए दया बल ए जिंदगी और ये दुनिया मरिच दोस्त ने कि सारा मगुत ब्रासा एक जागा निश्ता था आयर चीम न याद के अमायत के अदी मशस्त नमाज खातिर अमा आजान भी निदिल तरक्की पम्मा ई गिस के आमत ते निमा सरटी मना में गीत शखवरा का कब तक बेहोश अभी और निब्रास दिले मरीजियत तनी उठी आई के गप दिलाए के अम्मा ये शना जाना कि निब्रास हंसते या नीसते कि अम्मे दे माँ ये उठ जा तो बुरतिश
نودن باریا یالت سیند انگت گشان کشوا میں ناما مگر سیٹی ڈی ناما مگر ایپ سی والے ناما مگر نامعلوم افراد کانی پچی نامعلوم افراد کانا کشوا میں اٹھ شہید بالا چوڑے شہید کانی دور دیت اما خاموش بہن گس پما ورا گئے گئے اگر گاڑیاں نی توار بھی یا شور شراب بھی منشی امیشی آتم نی دگا براسی برا اور چکر ای پاس دس آل انتکی امی وڑی آم میں گسے تم نی براسی نہیں کیا ایپ سی والا ہیں پیلیس والا ہیں سی ٹی ڈی والا ہیں نہ برتا نی پیرین پیس سے آئے رنگا تا تنی اختی دم کی دیا گایا مائی دن آتا گو بلی انگا تم نی دلگوش گوتی گسا ہیں گسے آل آتا ہیں کہ آت دن بارن چھے بایا گائیں اگر مائی دن آتا گو پتی براسی خاطرہ اگر کسی گناہ کنتی تو عدالت چھیا جوڑا یہ حکومت چھیا جوڑی پچے کی قصور ہمیشہ کیا ماں بلوچہ گو ماں بھی ظلم بیا گائیں پا خدا ابچاری تی ظلمہ ختم کنیت ار چکر لا پتا ہیں گم نبرا سا بازی آبش کنیت دا سکنا آخری سوال مولا بخشانے تو ہمیں بارہ اب گو کتائی اببائی بے گو آئیشو میں زندگیا چی اثر دور داتا بسم اللہ الرحمن الرحیم مہدی آخری فون میں یبا آٹوا کو گا شب کٹی سگا میں ٹوکا کنو سنی ہمائی ہندا فون نو دی ماں اس تاچو کٹی دا پہ رنگ دا نی ہما فون آت کو سہ سال بھی گئے مہدی آت کا یبا آس دا مہدی سہ چار گوارو سہ براسو مہدی سہ گوار پول کتی یبا گا دیکھ آئیے گناہ ایس نے آئیے دل دمشق نے نہیں ملتا آئیے گناہ ایس دیت آئیے دل دمشق نے نہیں ملتا بابل دیت دا بلوچستان نا ہمو چھنا کو ارافتے سماف باوان تسے باوان سیخا باوان مہر دا کل مر اسے تصویر اسے تو زندگی درے فنگو او اسلام آباد انگا اسلام آباد شہر آتی تھی دکھا کو نسا اسے امید اسے تو بس سنو کہ شاید ننی بنر انہوں نے باوا آتے اینو ننا دا لائیو سیشن پروگرام اندا خاوت آتے کی نس اردے نندنو خاوت نمون آتون اراندا تکلیف تون بلوچستان ان اسلام آباد اس کا بس سنو ننے بنو کا تھا باز باز منتوار اللہ